वसल्लम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद मौला आले मोहम्मद। अल्लाह फरमाते हैं कि अम्रुहुम शूरा बैनहुम, मफ़हूम यह है कि जब मुसलमानों मोमिनीन के बीच में कोई मसला होता है तो वो बैठ के गुफ्तगू करते हैं। इस पे मैं समझता हूँ सबका इत्तेफाक है कि ये मसाइल ऐसे हैं कि ये लीगल मसाइल नहीं है। जिधर पाकिस्तान पहुंच चुका है ये सियासी मसला है, और सियासी मसले का ना तो कोई अदालती हल होता है और ना ही उसका कोई फौजी हल। मैं साफ आपको बात कर रहा हूँ, सियासी मसले का सियासी हल है, और उसका हल ये है कि सियासी फोर्सेस बैठें। और चूंकि पाकिस्तान की मारूजी हालात ऐसे रहे हैं, हम मुश्किल हालात से दो चार रहे, हमने दो बड़ी आलमी ताकतें हमारे पड़ोस में नबर्द आजमा रही, और हमारे पड़ोस में एक और बहुत बड़ी साम्राज्य ताकत हमारे खून का प्यासा जो है मोदी और उसका मुल्क बैठा हुआ है। इन हालात में जब हम दहशत गर्दी के खिलाफ जंग का भी शिकार रहे तो हमारा सोशल फैब्रिक भी तबाह बर्बाद हो चुका है। पिछले 30-35 सालों में जिस तरह अफगान वॉर से लेके अब तक अगर आप देख लें, दहशत गर्दी की जंग सारा मिला के देख लें, APS का वाक़या ज़हन में रख लें, अभी मस्तूम का देख लें, और स्वात ऑपरेशन, सारी चीज़ें, वजीरिस्तान ऑपरेशन। तो इन हालात में आपको बहरहाल अपने साथ उस डायलॉग में एस्टैब्लिशमेंट को बिठाना होगा ताकि एक देर पा हल की तरफ निकलें, ताकि ये मुल्क एक सुख का सांस ले, आप लोग भी आजाद फिजा में अपना काम कर सकें। अली मोहम्मद हमारे जो बच्चे इस वक्त बड़े हो रहे हैं, पैदा होता है वो कि भी इसको एक बेहतर कन्वीन कौन मुस्तकबिल का करेगा? तयन कर सकें। आपका नुक्ता तो बड़ा ठीक है। देखें अभी भाई, इस पे तो मैं मेरे ख्याल में ऑन मोर देन 5 और 6 ओकेजन्स मैं ये बात कर चुका हूँ कि मेरी नज़र में, मैं अदना सा तालिब इल्म हूँ सियासत का या कानून का, कि सदर मुमलिकत ही मुझे वो मुनासिब जगह लगती है, सदर हाउस, जहाँ पे बावजूद तमाम रिजर्वेशंस के जो हमारी मुखालिफ जमातें हमारी हुकूमत के दौर में करती रही, या अभी 16 महीने की जिनकी हुकूमत रही उसमें भी करती रही, लेकिन प्रेजेंट हाउस वो एक आईनी जगह है जहाँ पे सब बैठ अगर जाएं उस पर कोई एतराज ना होगा। और वहाँ अगर एस्टेब्लिशमेंट भी आके अपनी एक नुमाइंदगी उनकी मुनासिब होती है टॉप रैंक्स की, तो जाहिर है सदर मुमलिकत सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस हैं, इस मुश्किल हालात में निकालने के लिए उनको उनसे भी जो है तो अगर कोई तजवीज़ देनी पड़े तो ये एक अच्छी इस तरफ कोई कदम बढ़ा है, कोई कदम बढ़ाएंगे सदर साहब? हुई है सदर मुमलिकत साहब अब कब जो है वो कदम बढ़ाते हैं। जाहिर है वो एक सियासी कारकुन है, आपको इसका पता है कि वो एक 2 दफा के हल्का जीत के आए हुए सदर हैं। ये शायद मुझे तो नहीं याद अभी भाई पड़ता कि माजी में कब हमारा कोई सदर हल्के के इलेक्शन इस तरह से जीत के आया हुआ एक सियासी कारकुन हो। हाँ, एक जमाने में जरदारी साहब जीता था, लेकिन वो फिर वो एक जमाने इट वाज लाइक अ डेकेड अगो। फिर ममनून साहब आए, उससे पहले अगर आप नजर दौड़ाएं तो वी हैव इराज ऑफ मुशर्रफ साहब, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, अब तो दुनिया में नहीं है, वरना बहुत सी बातें हम उनके बारे में कर सकते थे, लेकिन जो चले जाएं फिर नहीं करनी चाहिए। फिर ज़िया साहब का इरा, पे गुलाम इसाक खान। तो यू हैव प्रेजेंट अलवी एज अ पॉलिटिकल वर्कर, जो एक वर्कर भी है लेकिन अब मुल्क सदर भी हैं। मेरे ख्याल में वो जल्द ही इस पर कोई कदम उठाएंगे। कल हमारी तरफ से एक डेलीगेशन गया था, और मेरी रिक्वेस्ट खुद की अपनी सदर साहब के पास है, उनको मैंने ये रिक्वेस्ट उनके सामने मैंने एक तजवीज़ रखी थी, जिसको उन्होंने अप्रिशिएट भी किया कि हाँ इस पे करना चाहिए। उनको मैंने तजवीज़ किया था यही जो आपके सामने बात की है कि आप ही अब मुल्क के बड़े हैं, बाकी तो सारे गुत्थम गुत्था हैं, तो आप ही कोई किरदार अदा करें। खान साहब बैठ जाएंगे? खान साहब राजी हैं इस बात पे? उन्होंने खुद इंदिया दिया है। अच्छा, उन्होंने अपनी गिरफ्तारी से पहले जनाब इमरान खान साहब ने खुद इंदिया दिया कि मैं सबसे बात करने के लिए तैयार हूँ। और एक चीज तो देख लीजिए ना, देखें लेकिन पहले तो वो कहते थे ना कि मैं इन लोगों के साथ नहीं बैठ सकता। देखें, अगर उनसे कुछ सख्त बयानात मंसूब हैं तो आप अपनी हिस्ट्री तो उठा के देखिए ना जी। आपके एक वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनने के बाद ही शहीद कर दिए गए, दूसरा लटका दिया गया, तीसरी लाकत बाग में शहीद होगी, चौथे की जिंदगी और आपकी दुआएं दी कौम की कि वो गोलियां लग के वो बच गया। अब अगर उसकी तरफ से कुछ बिटर बातें आई हैं तो ये भी तो आप देखें ना कि आपके कौम का इतना बड़ा लीडर है, उसको गोलियां लगी हैं। मैंने पिछले दिनों किसी प्रोग्राम में बात की कि दुनिया में जब ये खबर चली थी, जब वजीराबाद का वाकया हबीब साहब हुआ था, अब दुनिया के अखबार, मैं नहीं कहता, अली मोहम्मद बिल्कुल ही नाक़िसुल अक़ल है, और वो बिल्कुल सियासत की शुद्बत से नावाकिफ है, और वो बिल्कुल ही अनपढ़ है। लेकिन मैं सिर्फ एक बात आपके सामने रखता हूं, जब वजीराबाद का वाकया हुआ उसके अगले दिन आप न्यूयॉर्क टाइम्स, वॉशिंगटन पोस्ट, डेली मेल, सारा कुछ उठा के देख लें, दुनिया, इवन हिंदुस्तान टाइम्स, जितना भी आपका दुश्मनों के अखबार है सारा, वहां कैप्शन क्या थी? चेयरमैन तहरीक इंसाफ शॉट या एक्स प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। अगर चेयरमैन तहरीक इंसाफ तो फिर हमारा मामला है जनाब, आपका इसमें कोई काम नहीं।
لیکن اگر ایکس پرائم منسٹر آف پاکستان واز اٹیکڈ ان وزیر آباد، دنیا میں یہ ہیڈ لائنز لگی ہیں، پھر ہماری ذمہ داری تھی کہ ہم جانچتے کہ بھئی کس میں اتنی جرت ہو گئی کہ ایک نیوکلیئر اسلامی ملک کے وزیر اعظم پہ اٹیک کر دیا. یہ اگر عمران خان صاحب نے ڈیمانڈ اور تحریک انصاف نے کی ہے تو کوئی غلط کیا ہے کہ بھئی آپ معلوم تو کریں. علی صاحب اگر بٹرنس ہوئی ہے تو وہ نیچرل ہے. اب میں بات کر رہا ہوں کہ اب آگے بڑھنے کا وقت ہے، وہ بھی ہو گیا سارا، ہمیں پتہ لگ گیا کتنا انصاف کا نظام ہے، اب آگے بڑھنا ہے کہ نہیں. علی محمد خان صاحب، آگے بڑھنے کے لیے پاکستان میں ایک رائج طریقہ ہے، اور اس وقت بھی میری معلومات کے مطابق بہت سارا آگے بڑھنے کا راستہ کشادہ ہو سکتا ہے اگر عمران خان صاحب چیئرمین تحریک انصاف ملک سے باہر تشریف لے جائیں. اور میں نے یہ بھی سنا ہے کہ آپ کی پارٹی کے اندر بھی بعض لوگ اس پہ غور کر رہے ہیں. یہ بات اپنی جگہ فیکٹ ہے کہ پاکستان میں گزشتہ 50 سال میں کوئی ایسا اخبار نہیں چھپا جس میں عمران خان کا نام نہ چھپا ہو، لیکن ہماری پولیٹیکل ریالٹیز بھی ہیں اور بڑی تلخ ہیں. تو کیا پی ٹی آئی یہاں تک بھی جانے کے لیے تیار ہو سکتی ہے؟ دیکھیں حبیب صاحب، قائد اعظم نے 1938 میں ایک بات کی تھی جو میں نے اپنی 9 اپریل کی سپیچ میں، اگر تھوڑا ذہن میں کوئی بات یاد تازہ ہو تو میں نے کی تھی، کہ قائد اعظم نے فرمایا تھا کہ مسلم will never accept slavery. مسلمان کبھی غلامی قبول نہیں کرتا. If he is forced to be enslaved، اگر اس پہ غلامی تھوپی جائے تو he'll emerge as بابر اور سلطان ٹیپو، یا وہ ظہیر الدین بابر بنے گا یا سلطان ٹیپو بن کے نکلے گا. اور he'll happily accept martyrdom but will never accept slavery. وہ خوشی سے شہادت قبول کرے گا لیکن وہ غلامی نہیں. آپ تو میرے سے زیادہ جانتے ہیں، قوم 50 سال سے اس آدمی کو جانتی ہے جو اس ملک پہ، میں کہتا ہوں کہ ماں سے کوئی اتنی محبت نہیں کرے گا جتنا وہ آدمی اس ملک پہ مرتا ہے. ٹھیک ہے نا جی؟ تو اس کو میں کہتا ہوں، اگر کوئی اس کو یہ کہنا کہ آپشن لے لو، مرنا ہے یا ملک سے باہر جانا ہے، وہ کہے گا یار یہ والا ٹھیک ہے، پہلا والا ٹھیک ہے. یار یہ کیا بات ہم کر رہے ہیں؟ وہ اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ خان کو جانتے ہی نہیں ہیں. تو علی محمد خان صاحب، پھر مفاہمت میں تو کچھ لو کچھ دو والی سچویشن ہی ہوتی ہے. اور سیکنڈلی یہ بھی دیکھیں، بتائیں، کچھ لو کچھ دو میں اپنی سیاست تو نہیں دی جاتی نا جی. کچھ لو کچھ دو میں کچھ سپیس میں دوں گا، کچھ سپیس آپ دیں، ایسا تو نہیں ہو سکتا نا. جیسے حبیب صاحب ہیں، حبیب اکرم، ان کے میں ان کا نام اس لیے لے رہا ہوں کہ ہم اس وقت، آپ ظاہر سینئر آدمی ادھر بیٹھے ہیں، یہ میرے ساتھ ہر کسی بات پہ ایگری کر لیں گے، کسی بھی چیز پہ ملک کی خاطر. لیکن اگر ان کو میں یہ کہوں کہ یار یہ مجھے دے دو، یہ جو تمہارے پاس ہے، بس آج کے بعد نہیں، یہ نہیں چلے گا تمہارا. تو اس پہ تو اللہ نے قسم اٹھائی ہے کہ نون والقلم وما یسطرون، قسم ہے قلم کی اور جو لکھتے ہیں. حبیب صاحب آپ مجھے بتائیں، آپ شاید اپنی جان دے دیں لیکن قلم مجھے نہیں دیں گے. تو پھر وہ کیا چیز ہے جس پہ خان صاحب اگری کر سکتے ہیں؟ دے دے گا، اپنی اصول دے دے گا. دیکھیں بات کس پہ ہو، بات اس پہ ہو. دیکھیں سب سے امپورٹنٹ بات کیا ہے؟ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پاکستان کی خاطر عمران خان صاحب خود بھی، مطلب ہم لوگ، اور جو ہمارے سیاسی مخالف ہیں اور جو کچھ اور بھی لوگ ہیں، اس ایک نقطے پہ ہم، میں کہتا ہوں قرآن پہ ہاتھ رکھنی پڑے تو قرآن پہ ہاتھ رکھیں پریزیڈنٹ ہاؤس میں، کہ ہم ذاتی انتقام کی طرف اور ایک دوسرے کو نیچے دکھانے کے لیے ملک کا نقصان نہیں کریں گے. جو بھی حکومت میں آئے گا وہ صرف عوام کے مفاد میں ملک چلائے گا. جس نے کچھ غلط کیا ہے، اگر علی محمد نے خدا نخواستہ کرپشن کی ہے، حبیب اکرم صاحب نے کی ہے، اس پہ آئی